शहबाज शरीफ की अच्छी एडमिनिस्ट्रेशन की मिसालें दी जाती थी। शहबाज स्पीड की टर्म वहां इस्तेमाल की जाती थी जहां किसी काम को तेजी से पूरा करना मकसूद होता था। चीन जैसे दोस्त ममालिक भी शहबाज शरीफ के काम के मोतरफ हैं, मगर हैरान कुन तौर पर शहबाज शरीफ बतौर वजीर आजम आवाम को रिलीफ देने के लिए कुछ भी करते दिखाई नहीं दे रहे हैं। जो मामलात वफाक के हिस्से में आते हैं वो शदीद मिस हैंडल हो रहे हैं। ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम इसकी ताज़ा तरीन मिसाल है, जिसे वफाकी हुकूमत ने मिस हैंडल करके मुतनाज़ा बना दिया। शहबाज सरकार ये फैसला ही नहीं कर सकी कि अज़्म इस्तेहकाम के नाम से शुरू होने वाला मिशन एक ऑपरेशन है या फिर पॉलिसी। गंडापुर ने जब बताया कि मीटिंग में अज़्म इस्तेहकाम की बात ज़रूर हुई थी, मगर तब किसी ऑपरेशन का कोई जिक्र नहीं किया गया, तो वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने गंडापुर को झुठला दिया और बताया कि इजलास में ऑपरेशन से मुतालिक ब्रीफिंग दी गई थी। मगर अगले ही दिन वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने अली अमीन गंडापुर के दावे की तस्दीक कर दी और कहा कि इजलास में ऑपरेशन का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया गया था। वफाकी बजट भी शहबाज सरकार के लिए दर्द-ए-सर बना हुआ है। नाकाबिले बर्दाश्त हद तक आवाम पर टैक्सेस लगाने के बावजूद IMF खुश नहीं है। शहबाज सरकार के लिए यह सबसे बड़ा सेटबैक है। जिनके लिए टैक्सेस लगाए गए या जिन पर लगाए गए सभी हुकूमत को कोस रहे हैं। लग रहा है कि नून लीग की हुकूमत इस बार रिलीफ देने के बजाय तकलीफ देने के लिए लाई गई है। इसकी ताज़ा तरीन मिसाल बिजली के बिल्स की है। आवाम को जिंदा दरगोर करने की गर्ज से पहले तो बिजली इतनी महंगी कर दी गई कि बिजली के बिल घर के किरायों से भी कहीं ज़्यादा बढ़ गए हैं। पहले किराए की टेंशन हुआ करती थी, मगर आजकल बिजली के बिल जान का अजाब बने हुए हैं। इस सूरत हाल में सोने पर सुहागा ओवर बिलिंग है। जी हाँ, हौलनाक इंकशाफ सामने आया है कि बिजली की कंपनीज चलाने वाले हमारे मुफ्त खोरे सरकारी अफसरान ने गरीब आवाम को जीते जी मार दिया है। खबरों के मुताबिक तकसीमकार कंपनीज ने प्रोटेक्टेड सार्फिन को भी नहीं बख्शा है। जिनके बिल 200 यूनिट से कम रहते थे, उनके बिल्स में जानबूझकर एक मुनज़्ज़म मंसूबे के तहत इजाफी यूनिट्स डाल दिए गए हैं ताकि उनका बिल 200 यूनिट से तजावुज़ कर जाए। इससे हुकूमत को दो फायदे हुए हैं। एक तो उन सार्फिन का बिल चंद यूनिट के हेर फेर से 3000 रुपये से बढ़कर 8000 रुपये तक पहुंच गया है, और दूसरा 200 यूनिट्स नाम का ये बॉर्डर क्रॉस करने से सारे फाइंदा 6 माह तक, जी हाँ 6 माह तक प्रोटेक्टेड नहीं रहा। जिसका मतलब है कि अगर आइंदा माह वो जितने भी यूनिट्स कम इस्तेमाल कर ले, उसके बिल पर सब्सिडी नहीं दी जाएगी। सुना तो यह है कि वजीर आजम ने इस जुल्म का नोटिस ले लिया है, मगर इस नोटिस से क्या होगा किसी को कोई उम्मीद नहीं है, क्योंकि कुछ अर्सा पहले भी पता चला था कि इन तकसीमकार कंपनीज ने पाकिस्तानियों को 90 करोड़ यूनिट्स की ओवर बिलिंग की है। रिपोर्ट आई, मोहसिन नकवी की FIA हरकत में आई, अफसरान आगे पीछे कर दिए गए, मगर हुआ कुछ भी नहीं। बेशतर अफसरान आज भी बेहतर पोजीशंस पर बैठे काम कर रहे हैं। कुछ हो भी नहीं सकता, क्योंकि इस सारी करप्शन के पीछे वापता के वो अफसरान ही हैं जो खुद बेनिफिशरी हैं। ये वो मुफ्त खोरे हैं जिनके बिजली के बिल भी हम जैसी आवाम को ही अदा करना पड़ते हैं। अगर ये निज़ाम ठीक करना है तो इस मुल्क के तमाम मुफ्त खोरों की मुफ्त खोरी बंद करना होगी। किसी को एक यूनिट भी मुफ्त नहीं मिलना चाहिए, किसी का बिल आवाम पर नहीं डालना चाहिए। मजबूर किया जाए कि तमाम सरकारी अफसरान अपना बिल अपनी तनख्वाह से अदा करें। अगर ये जुल्म बंद ना हुआ तो वो दिन दूर नहीं जब आवाम के सब्र का पैमाना लबरेज होगा और उनके हाथ अशराफिया के गिरेबानों पर होंगे। इसी जुल्म पर हम बात करेंगे, लेकिन इस छोटे से ब्रेक के बाद देखते रहिए सीधी बात बीनर सलीम के साथ। ब्रेक के बाद मेहमान हमारे साथ होंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, ब्रेक के बाद आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। और आज सीधी बात जोन के अंदर मुझे ज्वाइन किया हुआ है जी वेरी ऑनरेबल राजा कमरुल इस्लाम साहब ने, PMLN को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद। मेरे साथ बने हुए हैं ये आफ्ताब जहांगीर साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, वार्म वेलकम सर। एंड लास्ट बट नेवर द लीस्ट कादर मंदोखेल साहब हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तमाम मेहमानों को मैं खुशामदीद कहूँगी, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। हुकूमत से मैं शो का आगाज़ करना चाहूँगी। शहबाज शरीफ साहब को जिस तरह से मैंने आपको अपने इब्तदाई में भी बताया कि वो शहबाज स्पीड की वजह से जाना जाता था जब तक वो पंजाब में हुक्मरानी करते थे, और इसी वजह से जाना जाता था क्योंकि वो डिलीवर करते थे। शहबाज स्पीड ने अपना एक ब्रांड क्रिएट किया और वो ये किया था कि वो आवाम को रिलीफ देते थे। लेकिन राजा साहब, ये शहबाज शरीफ की एडमिनिस्ट्रेशन की मिसालें दी जाती थी। शहबाज शरीफ साहब को क्या नज़र लग गई है, किसकी नज़र लग गई है, क्या हुआ है, या ये एज फैक्टर है कि वो मुसलसल आवाम के लिए बाइस राहत के बजाय वो तकलीफ दर तकलीफ दिए जा रहे हैं? हुआ क्या है सर? जहाँ तक शहबाज स्पीड का ताल्लुक है जी, वो तो पूरी तरह इंटैक्ट है।
اور میں اس کا وٹنس بھی ہوں، گواہ بھی ہوں، ایز پرائم منسٹر کی میں بات کر رہا ہوں یہ گزشتہ چند مہینوں کی، کہ اس وقت ہمارا جو سب سے بڑا اکانومی پہ بوجھ تھا وہ ادارے تھے، مثلا پی آئی اے ہے، اس کا پرائیویٹائزیشن پروسیس فاسٹ ٹریک پہ ہے. جو منسٹریز ہماری 18ویں ترمیم کے بعد فالتو سمجھی جاتی تھی یا ریڈنڈنٹ تھی یا اوور لیپ کر رہے تھے ان کے فنکشنز، تو ان کا جو کام ہے ان کو ظاہر ہے وہ کوئی ایک اوور نائٹ تو انہیز تو نہیں کیا جا سکتا، لیکن ان کے جو ہے وہ وزن کم کرنا اور آسٹیرٹی لانا اور انتظامی اخراجات کم کرنا، اس پہ بھی بات بڑی تیزی سے کام ہو رہا ہے، بلکہ کافی سارا کام ہو چکا ہے. یہ 3-4 چیزیں جو بہت کمپلیکیٹڈ تھیں اور پچھلے ڈیکڈز میں نہیں ہو پائیں، بہت سے ڈیکڈز میں جن آؤٹ سورسنگ کی ہم باتیں سنتے رہے، ہم بچت کی باتیں سنتے رہے کہ بیوروکریسی میں جو ہے وہ اس کے اخراجات کو کم کیا جائے. تو یہ ساری چیزیں جو تھیں، اور اسی طرح آپ نیشنل جو ایکشن پروگرام ہے اس کے بارے میں بھی آپ دیکھ لیں کہ اس پہ بھی بڑی تیزی سے اس کی جتنی میٹنگز ہوئیں، اپنا آپریشن جو دہشت گردی کے خلاف جو چیزیں آ رہی ہیں، تو ساری چیزیں آن ٹریک ہیں. کچھ چیزیں جو سب کو پتہ تھا، پیپلز پارٹی کو اور پاکستان مسلم لیگ نون نے ڈیلیبریٹلی اس وقت اور اتحادی جماعتوں نے اپریل 2022 میں بھی یہ فیصلہ کیا تھا، یہ جانتے بوجھتے ہوئے کہ یہ پھولوں کی سیج نہیں ہے وفاقی حکومت. اور پھر ابھی بھی جب اتحادیوں نے یہ فیصلہ کیا کہ حکومت سنبھالنی ہے اور مشکل فیصلے کرنے، تو ان مشکل فیصلوں کی حرارت کی حد تک جو کہ پیورلی عارضی ہے، اور آج ہم یہ ڈپکٹ کر سکتے ہیں کہ 2025 کا جو بجٹ ہوگا وہ اتنا مشکل نہیں ہوگا جو آج کا ہے. اس بات کو تسلیم کرنا چاہیے. چلیے راج صاحب، آئی ایم گلیڈ کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تسلیم کرتے ہیں کہ یہ بہت ہی ظالم بجٹ ہے. ٹھیک ہے، الفاظ کا چناؤ آپ نے کچھ اور کیا ہے، لیکن آپ کا سینٹیمنٹ یہی تھا. یہ مشکل بجٹ ہے. آپ اس کو زیادہ ظالمانہ رنگ میں لے گئی. نہیں، ظالمانہ ہے سر. آپ کا بل نہیں آیا. میرے بل کی 9 تاریخ ہے. ابھی میں ٹینشن میں ہوں کہ کل بل کیسے جمع کرانا ہے. اگر میں آپ کو بل بتا دوں اپنا، آپ نے اپنا بل دیکھا ہے؟ آیا ہے سر؟ کبھی مہنگائی ریورس ہوئی ہے؟ کبھی مہنگائی پیچھے گئی ہے؟ 2025 میں آپ بڑا زبردست بجٹ بھی دے دیں گے. کیا ساری بجلی کے پیسے جو آپ نے پچھلے سال سے اب تک، یعنی وہ نگراں سیٹ اپ بھی ملا کے اور اس سے پہلے جو آپ کی 16 مہینے کی حکومت تھی، ٹوٹل 21 روپے پر یونٹ کے بڑے ہیں، کیا یہ پورے کے پورے 21 روپے مائنس ہو جائیں گے، کم ہو جائیں گے، سستے ہو جائیں گے 2025 کے بجٹ میں سر؟ یہ پورے نہیں ہوں گے، لیکن کنسیڈریبل پورشن انشاءاللہ ہوگا. بجلی کی کھپت انڈسٹری کے بڑھوتری سے بڑھے گی، اور جو کیپیسٹی چارجز کے اثرات ہیں وہ کم ہوں گے. تو یہ بہت سے کمپوننٹس ہیں جو مل کے، تو ان کا جو کولیکٹیو ایفیکٹ ہوگا وہ انشاءاللہ بہتر ہوگا. بجلی کے بل اور اس کی پرائسز تو چھوڑے، آپ تو لوڈ شیڈنگ نہیں کنٹرول کر پا رہے. اتنی مہنگی بجلی، اب بندہ لاکھ روپے اگر بل جمع کرائے تو کم از کم بجلی تو کھل کر آئے. بجلی کی بھی لوڈ شیڈنگ اتنی زیادہ ہو رہی ہے. راج صاحب ویسے مایوس ہی کی ہے، آپ نے بھی مجھے مایوس کیا اور شہباز صاحب نے بھی مایوس کی ہے. صحیح میں آپ سے بالکل بات کروں. میں نے اب آگے کوئی سوال نہیں کرنا پینلسٹ سے. مجھے پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی یہ بتائے گی، آفتاب بھائی آپ کا کتنا بجلی کا بل آیا ہے؟ کیا اوور بلنگ ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی ہے؟ اور قادر بندوخیل صاحب آپ بھی ذرا اپنا بل منگوا لیجئے. اگر بیگم صاحبہ کے ہاتھ میں ساری ایڈمنسٹریشن، ان سے پوچھ لیجئے کہ ان کے بجٹ میں سے کتنا ٹیکہ شہباز سرکار نے لگایا ہے بل کی مد میں. جی آفتاب بھائی آپ آغاز کریں. جی سر. اچھا جی، میرا جو بل آیا ہے نا، ابھی تو لیٹسٹ تو ابھی آیا نہیں ہے، لیکن جو پچھلے مہینے کا بل تھا وہ 1,21,000 روپے تھے. اور بیگم نے مجھ سے کہا کہ میاں صاحب 1,21,000 روپے تو نکالیں. تو یقین کریں، میں بنش باخدا میں لگتا ہے ایسا کہ جیسے میں وہ کیا کہتے ہیں مذاق میں گفتگو کر رہا ہوں. حقیقتاً بتا رہا ہوں کہ میں نے کہا میرے پاس پیسے نہیں ہیں. تو انہوں نے کہا پھر کیسے بل دیں گے؟ بل کے بغیر تو گزارا نہیں ہے. میں نے کہا جیسے مرضی دیکھو، اپنی کوئی بچت نکالو کچھ. تو اس نے جو اپنی بچیوں کے لیے کوئی چیز جمع کی تھی وہ بیچ کر الیکٹرک کا بل جمع کرایا. تو پھر اب اس کا کیا سلوشن ہوگا؟ کب تک آپ چیزیں بیچتے رہیں گے سر؟ کبھی تو چیزیں بھی ختم ہو جائیں گی نا. بنیش آپ یقین کریں، میں پھر بات یہ نا، اللہ معاف کرے آفتاب بھائی، چیزیں بک جائے گی اور پھر بات آپ کے نا گردے بیچنے پر آ جائے گی سر.
आप खुद ही सर डायरेक्ट बात कर लें, मैं क्या सलाम आपका दूं, आप खुद सलाम दे, सबसे एक दूसरे को सुन रहे हैं भाई। आप मुझे बताएं, आप चाहते हैं कि आफ्ताब जहांगीर साहब अपने गुर्दे बेचें? खुदा के लिए दोनों को सलाम दिया है एक भाई ने, और दोनों से कह रहे हैं खुदा के लिए मेरे लिए दुआ कीजिए, है कि शायद आपकी दुआ मेरे लिए कबूल हो जाए और मेरे बिल आसान हो जाए, मेरी हर दूसरी चीजें आसान हो जाए। अगर मेरी चीजें आसान होंगी तो मेरे हल्के के लोगों की चीजें आसान हो जाएंगी। दोनों से दरख्वास्त कर रहा हूँ कि खुदा के लिए हाथ उठाकर अल्लाह से रहम की अपील करें, कहें कि इस मुल्क के ऊपर कोई खुसूसी करम करे, रहम करे, ये गर्मी भी खत्म हो जाए, ताकि एसी चलाना छोड़ दें, समझे ना, और ताकि बिजली के बिल कुछ कंट्रोल हो जाए। आप यकीन करें कि इस वक्त जो हालत है बिनेश, वो आपको भी पता है, मुझे भी पता है, मंदुखेल को भी पता है, राजा साहब को भी पता है। इतनी मुश्किल जिंदगी पाकिस्तानियों की 75 साल में नहीं हुई जितनी पिछले 2-3 साल के अंदर हो गई है, और अभी आगे होगी। अभी आप देखते जाए आगे क्या क्या होता है। लेकिन आप यकीन करें इस वक्त इज्तिमाई दुआ करने की जरूरत है, अल्लाह से माफी मांगने की जरूरत है कि अल्लाह मियां हमने कौन सी ऐसी खता की है, हमने तो कोई खता नहीं की, हमारी साथ चोरी हो गई, हमारे साथ डाका हो गया। कर रहे हैं, बिल्कुल ठीक बातें कर रहे हैं सर, लेकिन यहाँ पे वही बात है, जहर खाने के पैसे नहीं है, पैसे बिल जमा कराने के है नहीं, तो पीटीआई फिर ये जलसे कैसे अरेंज कर लेती है? क्या मुफ्त में अरेंज हो जाते हैं जलसे? हर दफा देखे जी हमें जलसे की इजाजत चाहिए सर। अच्छा चल, ये भी इस पर भी बात करते हैं। मैं क्योंकि जो बात करूंगा, देखिए मैं बात ये करूंगा, मुझे तरनौल का नहीं पता, मुझे तो ये मिलीनियम माल का पता है। हाँ। मिलीनियम माल में हमने जलसा रखा था परसों, और हमने ये कहा कि भाई जिसने भी आना है मिलीनियम माल में आ जाए। आप यकीन करो बिनेश, औरतों की बेहुरमती, बंदों को पकड़ पकड़ के जाके थाने में बंद कर दिया, वुकला को बंद कर दिया, वुकला के साथ बदतमीजी। फिर हम गए 12-1 बजे तक रात को वहां बैठे रहे है, उनको फिर उन्होंने कहा जी अच्छा छोड़ देते हैं। मतलब ये क्या तरीका है? क्या हक नहीं है हमारा कि हम कोई एहतजाज कर सकें, पुरअमन एहतजाज? अगर हम किसी दुकान के ऊपर, किसी चीज के ऊपर, किसी रोड के, किसी बोर्ड के ऊपर कोई पत्थर मार रहे हो तो फिर तो आपका पूरा हक है। लेकिन अगर हम पुरअमन तरीके से एहतजाज कर रहे हैं तो वो तो मेरा कानूनी हक है ना, मुझे हक दिया है, मेरी शरीयत ने भी दिया। मुझे सिर्फ ना आप लोगों से एक शिकायत है कि उमर अयूब साहब जो हैं और आपकी जो पार्टी है वो असेंबली के अंदर, पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर के ये बिल्स के ऊपर एहतजाज क्यों नहीं कर रही है? वहां पर क्यों नहीं आफ्ताब जहांगीर साहब, आप लोगों के आंसू गिर रहे हैं? आपको एक बात, आप लोगों को आवाम ने मुंतखब करके वहां भेजा है। राजा कमरुल इस्लाम साहब तो राजा साहब बन के बैठे हुए पार्लियामेंट में, उसमें भी बिनेश एहतजाज कर रहे हैं। लेकिन मजे की बात तो ये है कि पीपल्स पार्टी वोट भी दे रही है और एहतजाज भी कर रही है। वोट तो ना देते, कम से कम पीपल्स पार्टी बाहर तो आ जाती है। ये पता की बात है पीपल्स पार्टी की हालत है, शहर कराची की बात कर रहा हूँ, जो लोग यहाँ से जबरदस्ती के जो 2 नंबर तरीके से जीते हुए लोग हैं, और जो उनको सपोर्ट कर रहे हैं, मंदोखेल भाई उनको सपोर्ट कर रहे हैं, अगर ये सपोर्ट ना करें और यहाँ बाहर भी एहतजाज करें और अंदर भी एहतजाज करें, कमाल बात है। स्टील मिल बिक गई, इनकी जद्दा स्टील मिल चल रही है, एयरपोर्ट बेच दिया, हाईवे बेच दिए, सारी चीजें बेचे जाओ बेचे जाओ बेचे जाओ। तो अगर मेरी बीवी ने छोटा सा सोने का कोई चीज बेच दी तो कौन सा कसूर किया? तो पूरा पाकिस्तान बेच रहे। जिंदगी तो चलानी है ना। जब आपने इसी तरह जिंदगी चलानी है कि लोगों की चीजें बिकना शुरू हो जाएं, लोग यकीन करें खुदकुशियां कर रहे हैं। विनेश आप पता नहीं, मैं आपसे यकीन कर रहा हूँ, आपके ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि आप लोगों की असल हालत बताएं जाके अपने मीडिया के जरिए। सर मैं तो बता रही हूँ, मेरा पूरा इब्तिदाइया इसी पे था, और ये सिर्फ एक शो नहीं है, मैं सीरीज ऑफ शो कर रही हूँ। लेकिन पार्लियामेंट के अंदर अवाम के मुंतखब नुमाइंदे भी तो इस बारे में बात करें ना। वो मुंतखब साहब, आपको यही तो बताना। अरे सर आप तो मुंतखब हैं, राजा कमरुल इस्लाम साहब उनकी पार्टी से तो हम निबड़ ही रहे हैं, आप तो अवाम का साथ दें। शहबाज शरीफ जो है वो 16 सीटों वाला है, आप उसको कैसे पार्लियामेंट? अरे सर मेरी तरफ से चाहे 10 सीटों वाला हो, आप तो 80-90 सीटों वाले हैं ना। आप तो शहबाज शरीफ साहब से पूछे, आप बात करते हैं जी इमरान खान बाहर आएगा तो हम बात करेंगे, हमारा लीडर बाहर आएगा तो हम बात करेंगे। लोग है ना, उनको भी एहसास होगा कि हमने कितनी बड़ी गलती की है। चलिए कादिर मंदोखेल साहब जरा बिल बता दें कितना है, मतलब बताएंगे कि नहीं बताएंगे? और जमा कराया है कि आपने भी कुछ बेच बूझ दिया है? कहीं गुर्दे बेचने की तो बात नहीं हो गई? और ये आफ्ताब जहांगीर साहब क्या कह रहे हैं आपके बारे में कि आप जो है एहतजाज भी करते हैं, फिर आप सपोर्ट भी करते हैं? ये बात तो वैसे सही है, पीपल्स पार्टी के बारे में तासुर जा रहा है कि वो खुलकर सियासत नहीं कर रही है, ना खुलकर अवाम के साथ खड़ी हो रही है, ना खुल करके शहबाज सरकार के साथ खड़ी हो रही है। आपकी तकरीर खत्म हुई तो मैं जवाब दे दूं? जी सर छोटा सा ही सवाल पूछा था, आप तो फौरन ही ना, आप ऐसे करके मुझे बैक फुट पर नहीं कर सकते। आप कर ले सर तकरीर शुरू। चले जी टाइम शुरू हो गया है और मंदोखेल साहब का भाषण 1 2 3 सर स्टार्ट, बिस्मिल्लाह करें।
دیکھیے آپ نے کہا کہ بل منگا لی, یہ آج ہی کی بل ہے. صرف میرے گھر کے 82,098 آج ہی 8 تاریخ پیمنٹ کی ہے. ابھی آپ کہہ رہے ہیں ہمارے گھر میں بیوی سے نہیں منگایا, بل خود پے کرتا ہوں, سمجھے نا. اور یہ 82,098 بل صرف گھر ہے جو رہائشی ہے, اور ابھی دفتر کا جہاں میں بیٹھا ہوں یہ ان کا بل ابھی آنا باقی ہے, جو کہ 4 گنا یا 7 گنا زیادہ مہنگا ہے رہائشی سے. اب دوسری طرف اگر آپ کے الیکٹرک کو دیکھ لیں, یہ میں پوسٹ ایریے کی باتیں کر رہا ہوں کہ جہاں بجلی کے بل آتے ہیں اور لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے. جو میرے کانسٹیٹیوسی ہے بلدیہ ٹاؤن, وہاں رات 2 بجے سے لے کے صبح 4:30 بجے کا لوڈ شیڈنگ ہے اور دن بھر الگ ہے. اور پھر اسی سیاست سے کے الیکٹرک کو وفاقی حکومت نے, محترم شہباز شریف صاحب نے 174 ارب سبسڈی دی ہے. اب آپ مجھے بتاؤ کہ اگر وہ 82,000 کا بل گھر کا, دفتر کا الگ, لوڈ شیڈنگ 14 سے 18 گھنٹے الگ, گھر میں جنریٹر کا خرچہ الگ, یو پی ایس کا خرچہ الگ, اور یہ سارے ملا کے پھر بھی آپ 184 ارب روپے دے رہے ہو, آپ کی مرضی ہے. دوسری بات یہ کہ جو اس کے علاوہ جہاں 4 لاکھ ملازمین کا کیس میں نے لڑا تھا, وہ شہباز شریف صاحب ان کی حکومت نے ہری جھنڈی دکھائی ملازمین کو. جہاں 8,000 PWD کو ختم کرنے کا, بند کرنے کا اعلان کیا وہ الگ ہے, مگر سب کے جاؤں شہباز شریف صاحب کا کہ 1 سے 19 گریڈ کے 300 سے زیادہ ویکنسی نکالی ہے. ایک طرف محکمے ختم کر رہے ہیں, ملازمین کو نکال رہے ہیں, دوسری طرف من پسند لوگوں کو یا اپنی حلقے کے لوگوں کو لگانے کے لیے 300 سے زیادہ 19 گریڈ تک جو ہے ویکنسی نکلے. یہ ابھی کی بات بتا رہا ہوں آپ کو. دوسری طرف محترم قمر الاسلام سے بتا رہے کہ یہ پولوں کا کانٹوں کا سیج ہے, تو بھائی چھوڑ دو, پیپلز پارٹی کو دے دو. آپ کو اتنی کانٹوں کا سیج لگ رہا ہے اور یہ ساری چیز لگ رہے تو چھوڑ دو. آپ کو زبردستی کسی نے پکڑ پہنا ہے, آپ خود ہی شوقین تھے کہ کسی طریقے سے میں وزیر اعظم بن جاؤں. آپ کو 16 مہینے میں بھی پیپلز پارٹی نے آپ کو سپورٹ کی ہے, آج بھی پیپلز پارٹی نے آپ سپورٹ کیا. سپورٹ تو ہم نے آفتاب جہانگیر صاحب کی پارٹی کو کی ہے. وہ کہہ رہے نہیں تم چور ہو, ڈاکو ہو, ہم تمہارے سے بات بھی نہیں کریں گے, فری میں بھی تمہارا ووٹ نہیں لیں گے, غیر مشروط بھی نہیں لیں گے. تو اس کے بعد ہمارے پاس کیا راستہ سوائے نون لیگ کو سپورٹ کرنے کا؟ ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں. تو آپ مجھے بتا دو, میں اور آفتاب جہانگیر صاحب انہی کرمنل کے ہاتھوں جن کو کراچی پہ مسلط کی ہے, تو آپ کیا کر سکتے ہیں؟ مجھے ایک بات بتاؤ. دوسری بات جو آپ نے بات کی تھی K4 اور K5 کی, K5 منصوبہ جہاں آفتاب جہانگیر صاحب کا بھی ڈسٹرکٹ لگ رہا ہے, وہاں جو منصوبہ بنا تھا شہباز شریف صاحب نے عین ٹائم پہ ہری جھنڈی دکھائی. K4 منصوبہ جہاں کراچی بوند بوند کو طرف سے, اس کے لیے اس سال لڑ جگڑ کے پیپلز پارٹی نے پھر بھی 30 ارب روپے دیے. آپ مجھے بتاؤ 30 ارب روپے آپ ایک طرف کے الیکٹرک کو 84 ارب دے رہے ہیں, آپ کو جو وزارت آپ کی تعلیم ہیلتھ ہے اس کو 198 ارب دیے ہے, اور K4 منصوبے کو آپ نے صرف 30 ارب دیے. میں سمجھ رہا ہوں کہ شہباز شریف سپیڈ بالکل تھا. شہباز شریف سپیڈ بلاول بھٹو صاحب نے کہا, اسی K4 منصوبے کے افتتاحی پروگرام میں کہا تھا, مگر مجھے لگ رہا ہے شہباز شریف صاحب کا بٹن جو ہے نا وہ کسی اور کے ہاتھ میں ہے. کس کے ہاتھ میں؟ وہ شاید نواز شریف صاحب آ گئے, پیچھے بیٹھا ہے, آن آف کرتا ہے, اور یہ بیچارہ سپیڈ کیا, اس کی تو بریک ہی فیل ہو گئی ہے, اور یہ سپیڈ سے وہ پورے صوبوں کے دورے کرے. وہ سمجھ رہے میں بڑا اچھا کام کرو. خدا کا واسطہ جو آپ دورے کرے ہو, آپ مزید اکانومی کو تباہ نہ کریں, مزید مشہوروں کو وزیروں کو فوج لے کے پروٹوکول کے لے کے سندھ بلوچستان کے دورے نہ کریں, کیونکہ آپ کے دورے سے عوام کو ٹکا برابر بھی ریلیف نہیں مل رہا ہے. اور خودکشی کا, اور ابھی جو کراچی میں گرمی پڑی پچھلے ہفتے, یہاں پہ ہزاروں لوگ ہلاک ہوئے, ہزاروں. میرے حلقے میں ایک محلے میں G5 کے ایریا کہتا ہے اس کو, 14 لوگ ہلاک ہوئے صرف ایک محلے کا. اور آپ پھر بھی بجلی کا یہ حال ہے, پانی کی بوند بوند کو ترس رہے. اب آپ مجھے بتا دو بینش, ہم کیا کریں؟ ہم ان کو نہ کریں تو پھر کیا ہوگا؟ پیچھے آفتاب جہانگیر صاحب کی پارٹی لے کے 5 مہینے سے پاکستان سر پہ اٹھا کے رکھا, مگر عوام کے لیے ان کی پارٹی نے کیا کیا؟ چلو چھوڑیے, کراچی میں ہار گئے, سندھ میں ہار گئے, پنجاب میں ہار گئے, پختونخوا میں تو آپ کی حکومت ہے. ذرا ایک بھی پروجیکٹ مجھے بتا دو سوائے وہ جا کے وہ کیا کہتے ہیں سلطان رائی, یا وہ پنجابی فلم کو مولا جٹ کا جو کردار ادا کرنے والا وزیر اعلیٰ ہے. عوام آپ سے پوچھیں گی. اور ابھی عمر ایوب صاحب کو اسلام آباد کورٹ میں لٹرلی گالیاں دی ہے. آپ کے پاس ویڈیو نہیں ہے تو میں بھیج دوں.
लोगों ने कहा कि अगर खान नहीं रिहा हुआ, तुम लोग तमाशे बंद नहीं किए, तो हम तुम लोगों को रोड पे घसीटेंगे। ये तो सारे सोशल मीडिया में मौजूद है। सवाल मेरे कहने का ये है कि पीटीआई को भी और साथ मिलके बैठ के हम सारी जो बड़ी पार्टियां हैं, मौलाना साहब समेत, हमने सबको मिलजुल के आवाम के लिए कुछ करने के लिए बैठना चाहिए हमें। ठीक है जी, आवाम के लिए मिलजुल कर बैठना चाहिए। राज साहब, मैं असल में ब्रेक पर जाना चाहती हूँ, लेकिन मुझे नहीं लगता कि मैं ब्रेक बर्दाश्त कर सकूंगी। आप प्लीज जरा जल्दी से फोन इधर उधर घुमाएं। किधर है शहबाज शरीफ साहब का बटन? किसके हाथ में है बटन? क्यों उनकी ब्रेकें फेल हो गई? मुझे प्लीज इसका जवाब दीजिएगा। जल्दी से एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं, डिस्कशन को रिज्यूम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, ब्रेक के बाद आप लोग को फिर से खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ बने हुए हैं जी वेरी ऑनरेबल राजा कमरुल इस्लाम साहब, आफ्ताब जहांगीर साहब, कादिर बंदोखेल साहब। राजा साहब, पता चला है किसी ने इन्फॉर्मेशन दिया आपको कि आपके भी उन्होंने फ़ोन नहीं उठाया है, कुछ पता चला है कि किसके हाथ में है शहबाज शरीफ साहब का बटन? क्या हो गया उनकी परफॉर्मेंस को? जी, बटन का तो खैर नहीं पता, तलाश करना पड़ेगा, और अगर मुझसे ज़्यादा शायद भाई कादिर मंदोखेल साहब को उस बटन का पता होगा। लेकिन देखें, कादिर साहब भाई आज जो हैं वो आतिश मिजाज बने हुए हैं, इंतहाई ठंडे वेदर में बैठ के, यानी इस क़यामत की गर्मी में जब कोट पतलून और टाई, अभी तो बिल जमा कराया है, मैंने कल कराना है, इसीलिए हमारे मिजाज यहाँ तक पहुँचे हैं। जी सर, मेरी गुजारिश सुने ना, मैंने भी कराना है, तो मैं तो बड़े इस गर्मी के मुताबिक एक गर्म जगह पे बैठा हूँ। आपको सर क्या कम बिल आ गया है? आप अपना बिल क्यों छुपा रहे हैं? कितना बिल जमा कराना है ये बताएं। मैं यही बता रहा हूँ कि ये बिल की निशानदेही तो कादिर साहब के कमरे का दर्जा हरारत कर रहा है कि कोट भी पहना है माशाल्लाह और खूबसूरत भी बहुत लग रहे हैं, और टाई भी बांधी हुई है, तो जाहिर है बिल तो आना है, बिल तो आएगा। मैं तो घर में बुनियान पहन के बैठता हूँ, और जब ज़रूरत पड़ती है कहीं कैमरे की तो बूशर्ट ऊपर पहन लेते हैं। वैसे तो सर शहबाज शरीफ साहब से ज्यादा अच्छे कोट नहीं पहने हुए इन्होंने, जो शहबाज शरीफ साहब फिर शूटिंग करते हैं सर, जो टाइयां शहबाज शरीफ साहब लगाते हैं। बिल की हरारत जो है वो आज चल रही है, और जो गिरिया औजारी महल आज की है अपना आफ्ताब जहांगीर साहब ने, उसने भी तो बिल्कुल हमारे दिलों को मोम कर दिया। यानी जिस तौर से और जिस तरीके से उन्होंने कहा कि पता नहीं किसकी हमारी खताएं, तो जाहिर है हम सब खताकार लोग हैं, लेकिन फिर उन्होंने डिस्टिंग्विश किया बीच में से कि नहीं, हमने यानी कोई खता नहीं की, बाकी पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून और बाकी खताकार है। एक गलत फहमी थोड़ी सी रह गई, मैंने जो कहा था कि कांटों की सेज है फूलों का नहीं है, तो वो मैंने 2000 अप्रैल 22 के बारे में हुकूमत संभालने का और अदम एतमाद का जिक्र किया था कि उस वक़्त इत्तेहादी जमातों ने जब हुकूमत संभाली तो उन्हें बखूबी इल्म था कि ये फूलों की सेज नहीं है, कांटों का बिस्तर है। और उस हुकूमत में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब थे, वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो साहब थे, और सब ने मिलजुल कर एक कोशिश की। और आज भी जो बजट पेश हुआ है उसमें तमाम इत्तेहादी जमातों ने मेहरबानी की, पीपल्स पार्टी ने भी उस बजट के हक में वोट दिया। और उस बजट का जो मोटिव था वो यही था कि इस मुल्क को अपने पाँव पे खड़ा करना है और मुआशी गिरदाब से निकालना है। तो जाहिर है उसमें सब हम जिम्मेदार हैं, और इंशाल्लाह मिलजुल कर इसी इत्तेहाद से और इसी, लेकिन सर गिरदाब से निकल नहीं रहा ना मुल्क, सियासी के साथ साथ मौशी इस्तेहकाम भी बरकरार है सर पता नहीं कब निकलेगा। अभी आपने मुझे प्रोग्राम में कहा, मेरी जरा तसल्ली से बात सुन लीजिएगा, मैं आपसे इसके ऊपर ज़ाहिर रिस्पॉन्स ही चाहती हूँ सर। अभी आपने बताया कि जी आफ्ताब जहांगीर साहब की बातें सुन के आपका दिल मोम हो गया, नरम हो गया। मुझे भी बड़ा दुख हुआ कि जाहिर सी बात है, ही हैज़ बीन एन इलेक्टेड मेंबर एट वन पॉइंट ऑफ टाइम, ठीक है, इस दफ़ा हार गए, इलेक्शन कंटेस्ट करते हैं, मिडिल क्लास पाकिस्तानी की रिप्रेजेंट सर आ रही हूँ सर आपकी तरफ भी आ रही हूँ, एक मिडिल क्लास पाकिस्तानी की ये रिप्रेजेंटेशन करते हैं, मिडिल क्लास जो MNAs हैं उनकी रिप्रेजेंटेशन करते हैं। लेकिन सर ये क्या तरीका है कि शहबाज शरीफ साहब अभी कोई पिछले हफ्ते पार्लियामेंट में खड़े होकर उमर अयूब साहब को कह रहे थे कि चलें जी हम सबको मिलजुल के काम करना चाहिए, एक चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हम भी करते हैं, एक मिसाक मईशत हम भी करते हैं। और फिर मैं वीकेंड पे देख रही थी वो उमर अयूब साहब रो रहे थे कि पता नहीं छापे पड़ रहे हैं और कहाँ कहाँ उनको जो है वो डेंट पहुँचाने की कोशिश की जा रही है।
چھاپے اور ساتھ ہی ساتھ مل کر چلنا، کیا یہ اکٹھے ہو سکتا ہے؟ آپ کا اچھا دل نرم ہوا ہے کہ آپ لوگ چھاپے مروا رہے ہیں اپنی اپوزیشن کے اوپر. اپوزیشن لیڈر ایک آئینی عہدہ ہے سر، اور اگر آپ یہ نہیں کر رہے ہیں تو پھر کون کر رہا ہے سر؟ یہ دو طرح کی سیاست نہیں چلے گی راجہ صاحب. دیکھیں ہم نے بارہا سنا اس اپوزیشن کے دور میں کہ ہم فیس نہیں کیس دیکھتے ہیں. اب جب کوئی عدالت سرگودا کی یا فیصلہ آباد کی وارنٹ نکالے گی تو پولیس کا تو قانون کے مطابق کام ہے کہ انہوں نے جا کے تو اس کے وہ چھاپا کو یہ نہیں کہ دیواریں پھلان کے اندر داخل ہوئے، وہ ادھر گئے اور انہوں نے پتا کیا کہ اگر وہ ہیں تو گرفتاری مطلوب ہے ان کی، عدالت نے وارنٹ نکالے. تو ہم آپ کے بھی کان سن کے پک گئے ہوں گے کہ ہم فیس نہیں کیس دیکھتے ہیں. آج کہا جاتا ہے کہ جی وہ فلان تو اپوزیشن لیڈر ہیں، تو اپوزیشن لیڈر کیا قانون سے مبرہ ہوتا ہے؟ کیا کوئی آسمان سے اتری ہوئی مخلوق ہے کہ وہ 1 منٹ میں پشاور میں ہوتا ہے، 1 منٹ میں ایبٹ آباد میں ہوتا ہے، 1 منٹ میں سرگودا میں ہوتا ہے؟ کیسا کون سا وہ ہے مخلوق ہے؟ اور میں خود مڈل کلاس سے ہوں تو میں آفتاب جہانگیر صاحب کی کلاس سے تعلق رکھتا ہوں. کوئی ہار جاتا ہے، کوئی جیت جاتا ہے، یہ تو چلیں الیکشن کی حصہ ہے. اگر سارے سر آپ تو بڑے خوش نظر آ رہے ہیں شو میں. آفتاب بھائی تو بیچارے مطلب افسوس ہو رہا ہے نا، مجھے ہمدردی ہو رہی ہے. آپ کو دیکھ کے مجھے ہمدردی نہیں ہو رہی. آفتاب بھائی میں آ رہی ہوں آپ کی طرف، 1 منٹ. راج صاحب آپ کو دیکھ کر کے نا مجھے ہمدردی نہیں ہو رہی، پتہ نہیں کیوں، وہ فیلنگ ہی نہیں آ رہی ہمدردی والی. جی وہ حکومتوں کا یہ المیہ ہے کہ حکومت کے لوگوں کو دیکھ کے یہ جو انکمبنسی ہوتی ہے اس کے وزن ہوتا ہے اور وہ بوجھ ہم برداشت کر رہے ہیں. وہ مجھے تکلیف ہوئی کہ آپ کی اسپیسیفک آپ کا ہمدردی نہ کہنا، اس سے دکھ ہوا کہ اگر جو جج بیٹھا ہے، جو اینکر بیٹھا ہوا ہے، اس کے اگر باعث آ جائے ذہن میں اور کسی ایک طرف ہمدردی زیادہ چلی جائے تو وہ دکھ کا باعث. سر آج کے شو میں آپ مجھے اینکر نہ سمجھے، آج کے شو میں آپ مجھے پاکستان کی عوام سمجھے، بلکہ ہمیشہ پاکستان کی عوام سمجھے. کیونکہ سر بل میں بھی دیتی ہوں، میرا بل حکومت نہیں دیتی، میں کابینہ میں تھوڑی ہوں کہ میرے بل دیے جائیں گے. جی آفتاب جہانگیر صاحب، آپ نے سنا ہے کہ وہ چھاپا نہیں تھا، اور اگر اپوزیشن لیڈر ہے تو کون سی بڑی بات ہے بھائی؟ آپ کی تو پارٹی کا نام ہے پی ٹی آئی، پاکستان تحریک انصاف. آپ لا کو اس کا کورس لینے دیں. کیوں اتنا شور مچا رہے ہیں آفتاب بھائی آپ لوگ؟ اچھا دیکھیں بینش، اگر میں آپ کے اوپر مقدمہ بنا دوں کراچی کے اندر، ٹھیک ہے، آپ کہیں گی نا کہ میرے بھائی آفتاب بھائی میں تو اس لاہور کے اندر ہوں، میں کب کراچی آئی، میں نے کون سا احتجاج کراچی میں کیا، کون سے میں نے گولیاں چلا دی کراچی کے اندر جو آپ میرے ادھر مقدمہ بنا رہے ہیں؟ سنم جاوید ہے، آپ کو تو حمزہ، عالیہ حمزہ، ڈاکٹر یاسمین راشد ایک ہی ٹائم پر دنیا پاکستان میں گھوم رہے ہیں، اور جب پاکستان سے نکلیں گے تو پھر کہیں گے یہ انہوں نے انگلینڈ کے اندر رہتے وہ کر دیا، انہوں نے چائنا میں کر دیا، چائنا میں ہے وہ گیا شہباز شریف تو اس سے پہلے انہوں نے جا کے پہنچ کے یہ وہاں پہ دہشت گردی پھیلا دی. یہ کون سا طریقہ ہے؟ قانون کے مطابق چلیں. اگر کسی نے کوئی جرم کیا ہے، وہ کوئی بھی ہو، اور اگر اس جرم کو ثابت کیا جاتا ہے تو پھر اس کو سزا ملنی چاہیے. لیکن یہ کیا ہو سکتا ہے کہ بینش یہاں پہ بھی بیٹھی ہے، بینش جو ہے وہ نیوز 1 بادر آباد میں، وہ تاریخ روڈ پہ بھی بیٹھی ہے اور وہاں پہ بھی بیٹھی ہے، ہر جگہ بیٹھ کے دہشت گردی پھیلا رہی ہے. ایسا نہیں ہوتا، سمجھے نا. ابھی آپ یقین کریں بینش، میرا دل نہیں چاہ رہا لیکن میرا گھر بہت چھوٹا سا ہے. مندو خیل کو کہنا یار آفتاب بھائی کے گھر چائے پینے آ جاؤ، وہ آپ کو بتائیں گے. کب آئے ٹائم بھی بتا دیں. ابھی مندو خیل صاحب تو دفتر سے اٹھ کے آ جائیں گے آپ کے پاس. اجازت دیں گے تو مجھے یہاں سے جانے میں اپنے روم تک، میں ابھی ڈرائنگ روم میں بیٹھا ہوں اور ڈرائنگ روم سے روم تک جانے میں مجھے 1 منٹ بھی نہیں لگے گا کیونکہ اتنا چھوٹا گھر ہے. میں آپ کو ایک جھلک دکھانا چاہتا ہوں جس کی وجہ سے میں پریشان ہوں کہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں کہ میں بجلی کا بل دے سکوں. میری ماں جو ہے بستر مرگ پہ پڑی ہے، اس کے لیے مجھے 24 گھنٹے ڈاکٹر نے کہا ہے کہ اس کا روم کا جو ہے نا ٹیمپریچر، کیونکہ گرمی بہت زیادہ ہے، آپ نے اس کو ٹھنڈا رکھنا ہے. مجھے پتا ہے میں اپنی ماں کو بچاؤں، بل کو بچاؤں، پھر کیا کروں؟ پھر چیزیں نہیں بیچوں گا تو اور کیا کروں گا؟ میں یقین کریں، مجھے پتا ہے جیسے مندو خیل تو میرا دوست ہے، اس کو پتا ہے میں کبھی یہ باتیں نہیں کرتا. لیکن اس وقت جب میں اپنے حلقے میں جاتا ہوں، آج میرے حلقے کے اندر 2 بچیاں مر گئیں. وہ اچانک کرنٹ لگ گیا ان کو، کیونکہ وہ سمجھ رہی تھی کہ جی لوڈ شیڈنگ چل رہی ہے، پتہ چلا اس کے اندر ایک دم سے بجلی آ گئی. اب وہ کیسے آئی، کیا ہوئی، 2 بچیاں مر گئی ہے. ابھی اسی طرح اور جگہ جہاں جاؤ آپ کو تکلیف کے علاوہ کچھ ملتا ہی نہیں ہے. لوگ بیچارے پریشان ہو گئے. تو یقین کریں اس وقت سیاست کا وقت نہیں ہے، اس وقت پاکستان بچانے کا نہیں، پاکستان کی عوام کو بچانے کا وقت ہے. اس سے پہلے کہ اتنا اجتماعی طور پہ لوگ خودکشیاں شروع کر دیں یا پھر ہمیں نوچ کے کھا جائیں گے. یہ میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں کہ جو بھی ہوگا نا سیاستدان، وہ جس کے ہاتھ چڑھے گا نا
चाहे वो पीटीआई का हो, चाहे नून लीग का हो, पीपल्स पार्टी का हो, किसी का भी हो, वो उसको आवाम छोड़ेगी नहीं। सही बात है इस वक्त आफ्ताब भाई, कितनी अल्लाह बुरी ताला हालत आपकी है। मुश्किलात आसान करे, हमारी मुश्किलात आसान करे, तमाम पाकिस्तानियों की मुश्किलात आसान करे। कादिर मंदोखिल साहब, मैं आपसे तो स्पेसिफिकली सवाल नहीं पूछना चाहती, मैं अपनी जो पॉलिटिकल एलीट है, जो हुक्मरान है, उनसे, चाहे सियासी इस्तेहकाम हो चाहे मौशी इस्तेहकाम हो, मंदोखिल साहब आपको क्या लगता है, आप इतनी देर से सियासत में हैं, हुक्मरान अवाम को रिलीफ देने में नाकाम क्यों हैं? मैं किसका जाके गिरेबान पकड़ूं? अवाम किससे सवाल करे? पीटीआई से करे, नून लीग से करे, तमाम हुक्मरानों से करे? आखिर मसला क्या है? चीजें कब इतनी खराब हो गई कि ठीक होने का नाम ही नहीं ले रही हैं? मंदोखिल साहब। बेनिश साहबा, पहले तो मैं, राजा साहब ने मेरे कोर्ट पे तनकीद की है, मैं एक वकील हूँ, मेरे पेशा है, और मेरे हल्के में 3 साल पहले एक 16 साल को नौजवान को पुलिस ने गोली मार के उसको शहीद किया है। आफ्ताब भाई जानते होंगे, अरसलाम महसूद नाम है उनका, था भी पीटीआई का ही है, और मेरे हल्के का था। मैंने उसका केस 3 साल से लड़ रहा हूँ, मैंने मुलजिमान का सुप्रीम कोर्ट तक का जमानत रिजेक्ट कराई है। तो ये ड्रेस मेरी मजबूरी है, मेरी वकालत को, मेरे पेशा को, या मेरे वेलफेयर, मेरे एक यूनिफॉर्म है, इस वजह से मैं यूनिफॉर्म होता हूँ। दूसरी बात, बड़ी जबरदस्त बात की है राजा साहब ने कि वो छापा पड़ा है अपोजिशन लीडर के घर पे। उसके लिए मैं आपको एक रियल स्टोरी सुना दूं। मेरे एक दोस्त ने बताया कि हमारे घर के सामने गाड़ी खड़ी थी और वो चोरी हो गई। हमने पुलिस में रिपोर्ट की कि घर के सामने गाड़ी चोरी हो गई है। बोले सुबह के 4 बजे घंटी पे उंगली रखा और पूरा घराना उठ गया। जब हम बाहर गए तो पुलिस खड़ी थी, सब डर गए, अल्लाह खैर करे, क्या हुआ? पुलिस वाले से पूछा, भाई उनसे कोई जुर्म हुआ है, गलती हुई क्या है? बोले नहीं, वो आपने गाड़ी की रिपोर्ट दर्ज कराई है, हम जरा फिता लेके आए कि वो गेट से कितने दूर के फासले पे खड़ी थी। तो पुलिस को इस तरह शराफत भी नहीं जाती किसी के घर पे घंटी बजाए, भाई वो उमर अयूब साहब है कि नहीं है। और दूसरी बात मैं ये भी कहना चाह रहा हूँ कि उमर अयूब साहब को अपोजिशन लीडर का फायदा उठाए बगैर जो है ना, उनको अगर पता चला होगा, जो अभी पता चल गया, वो बेल फॉर अरेस्ट कराए, कबल अज वक्त अपनी गिरफ्तारी कराए, क्योंकि पुलिस शराफत से किसी घर में नहीं जाते, चाहे किसी भी सूबे की पुलिस हो। दूसरी बात जो आपने की, इस मसाइल का हल ये है, जब अफरा तफरी होता है तो फिर जो हुकूमत पे बैठे हुए लोग हैं, चाहे हम भी उसके एक पार्ट समझ ले, आपको वो कि हम हुकूमत का हिस्सा नहीं है, हम सपोर्टर है, तो उनके कान बंद करते हैं। ना वो सोशल मीडिया देखते हैं, ना बेनिस पे शो देखेगा, ना किसी और पे शो देखेगा। वो ये समझ रहे कि जो हम कर रहे हैं बस वो बेस्ट है। और एक वजीर होता है इसका, वो वजीर जाके सब अच्छा के जो है ना वो रिपोर्ट देते हैं, उनको कुछ नहीं पता। तो ये जो आफ्ताब भाई बता रहे थे, यकीन तो पे मेरे भाई है, मुझे दुख हुआ है, सियासी इख्तलाफ अपनी जगह पे, लेकिन खुद मेरा और राजा साहब के घरों को भी यही हाल है। तो सवाल ये, जब हम एक इस पार्लियामेंट या एक्स पार्लियामेंट का हमारा ये हाल है, और तो आप मुझे बताओ, आम लोग जिनको 15,000 10,000 की नौकरी नहीं मिल रही, उनका क्या हाल होगा, जिनके घरों में ये बिजली के बिल आता है या दूसरे अखराजात तो सारे। लेकिन इसका हल जो आपने पूछा, हल ये भी नहीं है। हमें शहबाज शरीफ साहब को फ्री हैंड नहीं देना चाहिए, ना हम दे रहे हैं, हमारी जगह यकीनन सपोर्ट भी कर रहे हैं, तनकीद भी कर रहे हैं। और असम्बली के अंदर आफ्ताब भाई ने मुझे देखा भी, उस वक्त भी बड़ा शोर, जहां मरियम बीबी नाराज भी होती थी और मेरी शिकायतें भी लगाती थी। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि अगर पीटीआई इस मसले का, इस मुल्क का हल चाहती है, तो पीटीआई को भी अभी जो खान साहब ने फैसला किया है, ये जो ऑपरेशन के हवाले से जो ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस है, बहुत खुशैन फैसला है। आपको बैठना होगा, आपको सामने वाले की आंखों में आंखें डाल के बताना होगा कि तुम गलत करे हो। पीछे बैठ के, साइड पे बैठ के बुरा भला कहना कोई नहीं सुनता है। तो मैं समझ रहा हूँ कि सारी सियासी पार्टियों को मिलकर बैठना पड़ेगा। आज एटमी पाकिस्तान दुनिया का सबसे गरीब तरीन मुल्क में क्यों? शर्म आ रही है बेनिश, में आपको बात बताने वाले, तालिबान की हुकूमत है अफगानिस्तान में, वो इनकी करेंसी हमसे 2 गुना ज्यादा है। वो दुनिया में इनकी करेंसी पिछले 1 महीने में टॉप की आई है, दुनिया के ओवरऑल पूरा साल में 3 में है। ना उनको कोई मुल्क सपोर्ट करे। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि सियासी की आदत को सामने बैठ के इन मसाइल की आवाम का, नहीं तो बेनिश पे आपको बता, तो कोई नहीं बचेगा, न कमर इस्लाम साहब बचेगा, न हमारे आफ्ताब भाई बचेगा, न मैं बचूंगा, न कोई बचेगा। आज ही मैं किसी से डिस्कस कर रहा था, अल्लाह ना करे कि ये नौबत आए। जब इनकलाब आया था तो वो उसने हर सफेद पोश आदमी को रगड़ा, जिस जो गाड़ी में आता है, जो बंगले में थे, जो अच्छे खासे कारोबार में थे, सबको उन्होंने ऐसे के तैसे कर लिए। तो खुदारा वो वक्त नलायक पाकिस्तान में मिल बैठ के पाकिस्तान को, गरीब आवाम को इस कराची से निजात दिला के, वरना तंग आमद बजंग आमद। तो बिल्कुल आपने ठीक कहा, लेकिन एक चीज है, मुझे ये नहीं पता, अल्लाह ना करे कि ऐसा हो कि कोई ना बचे, लेकिन मुझे ये पता है
کہ یہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں اور یہ جو حکومتیں ہیں ان کا بچنا بڑا مشکل ہے اگر اسی قسم کے ظالمانہ اقدام کرتے رہے. بریک پر جانے سے پہلے مجھے یہ بتا دینا کہ اب آپ نے سلوشن بتایا ہے تو آصف علی زرداری، ایک زرداری سب پر بھاری، ملک کے صدر ہیں، وہ سب کو اکٹھا بٹھا لیں. چلیں جی، شہباز شریف صاحب بڑے برے لگ رہے ہیں، نون لیگ والے بڑے برے لگ رہے ہیں پی ٹی آئی والوں کو، آپ بڑا پن دکھاتے ہوئے صدر پاکستان اپنے اختیارات استعمال کرتے ہوئے سب کو ایک ٹیبل پہ بٹھا لیں. اس طرح سے اگر آپ سلوشن کہیں گے وہ تو آپ کو کوئی بھی بتا دے گا. کر کے دکھائیں نا قادر صاحب. بینس زیادہ دور نہیں جائے، ابھی پچھلے 1.5 مہینے پہلے جب جوائنٹ سیشن ہوا تھا جس میں آصف علی زرداری صاحب نے خطاب کیے، اس وقت بھی پی ٹی آئی کو آفر کیا. آج بھی ہماری طرف سے آفر ہے. 2018 میں نہ چاہتے ہوئے بھی بلاول بھٹو صاحب نے کہا عمران خان قدم بڑھا تمہارے ساتھ ہے. جب جواب میں یہ ملتا ہے چور ہے، ڈاکو ہے، ان سے کیوں بیٹھیں گے تو پھر کیا کریں گے آپ؟ گیٹ نمبر 4 کی تالی کی چابی ہمارے پاس تو نہیں ہے، نہ وہ امپائر کی انگلی ہمارے ہاتھ میں ہے جو ہم اس کو پکڑا دیں چل بھائی تو پکڑ لے امپائر کی انگلی. تو سوال یہ ان چیزوں سے اس کو باہر آنا پڑے گا، سیاسی لوگوں کے ساتھ بات چیت کرنا پڑے گا، نہ چاہتے ہوئے بھی بات چیت کرنا پڑے گا. یہی مسئلے کا جو گیٹ نمبر 4 ہے سر، میں آڈینس کے لیے عوام کے لیے سب کو ویسے خیر پتہ ہی ہے لیکن جسٹ ری چیک، گیٹ نمبر 4 نارملی اسٹیبلشمنٹ کی طرف ریفر کیا جاتا ہے اور رانا ثناء اللہ صاحب کے ایک بیان نے اتنی کھلبلی مچائی ہے کہ مجھے اس پر بات کرنی ہے کہ یہاں پر ہم سیاسی استحکام کی، معاشی استحکام کی بات کر رہے ہیں، ساتھ چلنے کی بات کر رہے ہیں، پی ٹی آئی کے ساتھ چلنے کی بات کر رہے ہیں، لیکن جب رانا ثناء اللہ صاحب یہ دعویٰ کریں کہ 9 مئی کے حملوں میں تحریک انصاف کو بیرونی مدد حاصل تھی، 9 مئی کا حملہ اسٹیبلشمنٹ پر کیا گیا اور اگر اس حملے کے اندر ایک بیرونی مدد حاصل تھی تو سر میرا پروگرام، میری پوری ڈسکشن، میرا پورا سوال تبدیل ہو جاتا ہے کہ کیا ایسے لوگوں کے ساتھ بات چیت کرنی بھی چاہیے. ایک چھوٹا سا بریک اور اس کے بارے میں بات کریں گے. ویلکم بیک جی. فائنل راؤنڈ آف ڈسکشن ہے. راجہ صاحب، یہ 9 مئی کے حملوں میں تحریک انصاف کو بیرونی مدد حاصل تھی، فوج کے اوپر جو حملہ کیا گیا وہ بیرونی مدد کی وجہ سے کیا گیا اور پاکستان کے اندر پاکستان تحریک انصاف نے یہ کروایا، یہ رانا ثناء اللہ صاحب کا دعویٰ ہے. اس کے باوجود بھی شہباز شریف صاحب ان کو پارلیمنٹ میں کہہ رہے ہیں کہ آؤ جی مل کے ساتھ چلتے ہیں اور اس کے باوجود بھی قادر مندوخیل صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم سب کو اکٹھے بیٹھنا پڑے گا. سر اگر بات یہاں پر ہے، اگر بات پاکستان کی فوج کی ہے، اگر بات ریاست پاکستان کی ہے تو سر ان سے کیوں مذاکرات کرنے ہیں؟ دیکھیں اس کے شواہد ملیں اور اس کے شواہد زیادہ جو ہیں وہ 9 مئی کے بعد کے حالات و واقعات سے بہت سی ایسی جو واقعات ہوئے ہیں مشہور عالم جس میں کہ اسمبلیوں سے قراردادیں بھی شامل ہیں بیرون ممالک سے، ان سے یہ شواہد جب ہم بہت سی چیزوں کو ملا کے دیکھتے ہیں، چاہے سی پیک کو، چائنا کی جو یہاں پر انجینئرز ہیں ان کے معاملات کو، ان کی سلامتی کو پیش خطرات کو، اس آپریشن کے خلاف احتجاج کو کہ جو آپریشن کسی مخصوص نسل، کسی مخصوص زبان کے بولنے والوں کے خلاف نہیں ہو رہا بلکہ اوورآل اس ملک کی سلامتی کے لیے ہو رہا ہے، تو پھر بہت سی چیزوں میں سے کچھ ایسے شواہد نکلتے ہیں جس کی طرف رانا صاحب نے اشارہ کیا. پہلی بات. دوسری بات، ابھی جیسے اسی کنٹیکسٹ میں اپنا آفتاب جہانگیر صاحب نے کہا کہ جی وہ ایک ہی بندہ 4 جگہ کیسے موجود تھا، تو میں اس کی مثال دوں گا کہ وکی لیکس کا جو بانی تھا ان کو ابھی سزا ہوئی تھی، وہ سزا مکمل کر کے یو کے سے نکلیں، تو اب وہ جو واقعہ ہوا تھا وہ خود ان کی پریزنس تو یو کے میں نہیں تھی لیکن وہ پروسیکیوٹ ہوئے یو کے قانون کے تحت. تو یہ جو سوشل میڈیا ہے اس پہ جب آدمی کھڑے ہو کے کہتا ہے کہ تباہ کر دو، آگ لگا دو، فلاں جگہ پہنچ جاؤ، تو اس کے اثرات پشاور میں بھی ہوتے ہیں، کراچی میں بھی ہوتے ہیں، اور جو مقدمات ہوئے ہیں یہ کلیریفیکیشن بڑی ضروری ہے عوام کے لیے، خصوصاً جو لوگ اس ہاکی میچ اور اس داستان گوئی کے پیچھے کیری ہو جاتے ہیں کہ ایک شخص نے، لیڈر نے آواز دی کہ جی تباہ کر دو، جی ایچ کیو پہ چلے جاؤ، کور کمانڈر ہاؤس پہ چلے جاؤ، فلاں اپنا شہیدوں کی یادگاروں پہ چلے جاؤ، تو ضروری نہیں کہ اس کی فزیکل پریزنس وہاں پہ موجود ہو. قانون دان ہیں بڑے پرانے مندوخیل صاحب، میں قانون دان نہیں ہوں، وکیل نہیں ہوں، لیکن وہ اس بات کو سیکنڈ کریں گے کہ جب اس قسم کا اشتعال انگیزی کی جائے، چاہے وہ پریس کے ذریعے، ریٹن مضمون کے ذریعے کی جائے، چاہے وہ الیکٹرانک میڈیا سے کی جائے یا سوشل میڈیا سے، تو وہ پولیس کا کوگنائزیبل افینس ایز پر پاکستان پینل کوڈ بن جاتا ہے. اور یہ وہ وجوہات ہیں جن کی بنا پر مختلف جگہ پہ مقدمات
दर्ज हुए। अगर सरगोदा का एयर बेस जला किसी मुकालमे की वजह से, किसी लीडर जिसके फॉलोअर्स थे, तो फिर पर्चा तो सरगोदा में होगा, चाहे फिजिकल उनकी प्रेजेंस हो या ना हो। तो ये किसी पर्चे, किसी एफआईआर में नहीं लिखा हुआ कि कुल्हाड़ी आके चलाई ठीक है थी। सर, लेकिन ये इतने बुरे लोग हैं, इतने खतरनाक लोग हैं कि ये फौज पर हमला करके, सर आप ही की तरफ आ रही हूँ, एक सेकंड मुझे इसको कंप्लीट करने दे राज साहब के पास, आप ही की तरफ आ रही हूँ। तो सर आप इनके साथ क्यों मुज़ाकरात बार बार करना चाहते हैं? बैठो हमारे साथ, बैठो हमारे साथ, मत बैठे इनके साथ, इनको सजाएं दें, प्रोसिक्यूशन को स्ट्रॉन्ग करें। देखे कानून का जो अमल है वो तो अपनी जगह पे जारी है, और ये उसी सिलसिले की एक कड़ी है। ये जो वारंट इशू हुए, चाहे वो लीडर ऑफ अपोजिशन हूँ या चाहे वो कोई भी हूँ, तो वो तो अमल जारी है। लेकिन पार्लिमान का या पार्लिमानी या जब वो अपने आप को सियासी जमात कहलाते हैं, तो फिर सियासतदानों को सियासती मुज़ाकरात की दावत देना। हुकूमत ने ये ऑफर खुदा न ख्वास्ता नहीं की कि आपके 9 मई के हम मुकदमात वापस ले लेते हैं, वो उससे हट के एक सियासी बातचीत की दावत है जो आज ये जलसे करने जाते हैं। आफ्ताब भाई आप तो शुक्रिया अदा करें इनका कि इतना सब कुछ होने के बावजूद भी, पक्के सबूत होने के बावजूद भी, आपका पूरा का पूरा एजेंडा पीटीआई का मालूम होने के बावजूद भी ये आपके साथ बैठ रहे हैं, आपको एंगेज करने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा बेनिश, पहले तो बहुत शुक्रिया कि इन्होंने बता दिया कि असल दुश्मन कौन है और किसने हमारे साथ मिलकर ये सारा कुछ किया है। तो वो तो अमेरिका हो गया, क्योंकि अमेरिका ने ही करारदाद पास की है, तो इसका मतलब ये है कि अमेरिका के इसको भी इन्वॉल्व करें, अमेरिका को भी, फिर चाइना को भी करें, फिर पुतिन को भी करें। कमाल है, पुतिन खड़ा हाथ मिलाने के लिए, वो उसको छोड़ के फोटोग्राफर से हाथ मिलाने जा रहे हैं। ये हमारे हालत है हमारे लीडरों की कि वो उनको पता ही नहीं है सफारती आदाब क्या होते हैं। अच्छा, उसके बाद ये जो जितनी बातें की हैं तो इसमें फिर तालिबान को भी इन्वॉल्व कर लें। लेकिन खुदा के लिए राजा साहब, वो जो 4-6 लोगों को निशानदेही करती है सोशल मीडिया, वो जो कैमरे की आंख निशानदेही करती है, उनको तो पकड़े कि भाई तुमने क्यों आवाज दी थी कि आओ अंदर आओ और आग लगाओ, जलाओ, तोड़ो फोड़ो। वो कौन लोग थे, उनको तो सामने लेकर आए। आपको उमर अयूब नजर आ गया, आपको आफ्ताब जहांगीर नजर आ गया, आपको इमरान खान नजर आ गया, आपको इज्जत। फिनिश, खुदा के लिए क्यों मजाक उड़ा रहे, अपने मजहब का भी, अपने दीन का मजाक उड़ा रहे हैं। क्यों नहीं इस्लामी नजरियाती काउंसिल से राय लेते कि सुप्रीम कोर्ट क्यों नहीं केस को शरीयत कोर्ट में रेफर करती है? ठीक है, कमाल बात है। एक इस्लामी मुल्क है, उसके अंदर ये इज्जत का मजाक बना दिया, पूरी दुनिया में आज तक नहीं हुआ। आफ्ताब जहांगीर साहब, बस अब तो यही होगा, केस पे केस होंगे, किस पर बात करूं, प्रोग्राम खत्म हो गया सर अब ये ना समझिएगा कि मैं आपकी बात नहीं सुनना चाहती, प्रोग्राम कब खत्म हो गया। अब केस ही आप पर इतने हैं, माशाल्लाह आप लोगों के कारनामे इतने हैं कि एक शो तो उसके लिए काफी नहीं है। एनीवेज जी, मेहमानों का बहुत शुक्रिया, आप लोगों से कल मुलाकात करेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।